ग्लोबल मेमन टीवी की न्यूज़ बुलेटिन के साथ मैं हूं रुखसार शहजाद। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का गवादर में बिजली के मसाइल के हल के लिए बड़ा इक़दाम। गवादर में घरेलू सार्फिन को सोलर पैनल देने का ऐलान। कहा, बलूचिस्तान के लोगों को सहूलियात की फरहमी तक चैन से नहीं बैठेंगे। वफाकी काबीना ने बजट की मंजूरी दे दी। तनख्वाहों में 15%, पेंशन में 5% इजाफा। माहाना 1 लाख रुपए तनख्वाह पर कोई इनकम टैक्स नहीं होगा। महंगाई की शरह 11.5% पर लाई जाएगी। शाहिद खाकान अब्बासी ने पेट्रोल और डीजल की कीमत में मजीद इजाफे का इंदिया दे दिया। कहा, आलमी सतह पर पेट्रोल की कीमतें कम ना हुई तो हमें भी कीमत बढ़ानी पड़ेगी। डी चौक पर बदनज़मी का जिम्मेदार इमरान खान करार। रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में जमा। हुकूमत ने तहरीक इंसाफ के 17 रहनुमाओं की गिरफ्तारी के लिए वारंट हासिल कर लिया। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली भारत के साथ तिजारत पर मुकम्मल पाबंदी की करारदाद मंजूर। बीजेपी के रहनुमाओं के गुस्ताखाना बयानात काबिल मजम्मत हैं। करारदाद में भारतीय मसनूआत के मुकम्मल बाइकॉट का भी मुतालबा। अब्दुल्ला शाह गाजी के मज़ार के अहाते में डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन की नमाज जनाजा अदा की गई। नमाज जनाजा में आमिर लियाकत के चाहने वालों की बड़ी तादाद मौजूद थी। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। 1.25 करोड़ की आबादी पर मुश्तमिल कराची मेट्रोपॉलिटन सिटी में सेहत के हवाले से हस्पताल तो बहुत, लेकिन फिजियोथेरेपी सेंटर नायाब हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमने इस कमी को पूरा करते हुए गुलिस्तान जौहर में ज़ुबैदास फिजियोथेरेपी सेंटर का आगाज कर दिया है। वज़ीर-ए-आज़म का कहना था कि घरेलू सार्फिन को सोलर पैनल्स की फराहमी वफाकी हुकूमत का गवादर के लोगों को तोहफा होगा। इस हवाले से 10 दिन के अंदर लायहा अमल पेश किया जाए। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। वज़ीर-ए-आज़म ने हिदायत की कि गवादर में बिजली की फराहमी के लिए फौरी तौर पर ऑफ ग्रिड निज़ाम का भी जामे लायहा अमल बनाया जाए। गवादर में ऑफ शोर और इन शोर विंड पावर मंसूबों के लिए भी हिकमत अमली बनाई जाए और जनूबी बलूचिस्तान में ट्रांसमिशन लाइन्स के काम में तेजी लाकर इसे रवां साल दिसंबर में मुकम्मल किया जाए। शहबाज शरीफ ने कहा कि मंसूबों की तकमील में देर किसी कदर काबिल कबूल नहीं। मुतालिका महकमे यकीनी बनाए कि तवील मुद्दती मंसूबों में भी वक्त और लागत में जिस कदर हो सके कमी लाई जाए। हुकूमत की जिम्मेदारी होती है कि वह आवाम के पैसे की बचत करे और उसका सही इस्तेमाल यकीनी बनाए। गवादर बंदरगाह को दुनिया की जदीद तरीन बंदरगाह बनाने के लिए बिला तातुल बिजली की फराहमी यकीनी बनाई जाएगी। गवादर के लोगों को बुनियादी सहूलियात की फराहमी तक चैन से नहीं बैठेंगे। वफाकी काबीना ने आइंदा माली साल के बजट के लिए तजावीज़ की मंजूरी दे दी। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा, अशराफिया पर टैक्स और तनख्वाहदार तबके को रिलीफ दिया जाएगा। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। नए माली साल का बजट आज पेश किया गया। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक वफाकी काबीना का इजलास हुआ जिसमें बजट तजावीज़ पेश की गई। इजलास में काबीना ने आइंदा माली साल के लिए फाइनेंस बिल 2022 ता 2023 की मंजूरी दे दी। मुसव्विदे के मुताबिक अगले माली साल तनख्वाहदार तबके के लिए माहाना 1 लाख रुपए तनख्वाह पर कोई टैक्स नहीं होगा। महंगाई की शरह 11.5% पर लाई जाएगी। 1600 सीसी से बड़ी गाड़ियों पर एडवांस टैक्स में इजाफे की तजवीज़ है। बजट दस्तावेज के मुताबिक वफाकी काबीना और सरकारी अहलकारों की पेट्रोल की हद को 40% कम किया जाएगा। बजट दस्तावेज के मुताबिक हुकूमती खर्च पर लाजमी बैरूनी दौरों के अलावा तमाम दौरों पर पाबंदी होगी। आइंदा माली साल मुआशी शरह नमू का हदफ 5% रखा गया है। GDP को 67 खरब से बढ़ाकर 78.3 खरब तक पहुँचाया जाएगा। साबिक वज़ीर-ए-आज़म शाहिद खाकान अब्बासी ने कहा है कि अगर आलमी सतह पर कीमतें कम ना हुई तो पेट्रोल और डीजल की कीमत बढ़ानी पड़ेगी। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर नायब सदर और साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में मज़ीद इजाफे का अंदिया दे दिया है। बजट इजलास में शिरकत के लिए पार्लियामेंट हाउस पहुंचने पर
میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے شاہد خاقان عباسی کا کہنا تھا، اگر عالمی سطح پر پیٹرول کی قیمتیں کم نہ ہوئیں تو ہمیں بھی قیمت بڑھانی پڑے گی۔ شاہد خاقان عباسی نے کہا کہ اس وقت پیٹرول پر 9 روپے فی لیٹر اور ڈیزل پر 28 روپے فی لیٹر سبسڈی ہے۔ یہ سبسڈی نہیں بلکہ قرض بڑھ رہا ہے۔ وقت کے ساتھ یہ قیمتیں ایڈجسٹ کرنی پڑیں گی یا بڑھانی پڑیں گی۔ سابق وزیر اعظم کا مزید کہنا تھا کہ بجٹ میں جتنا ممکن ہو سکا ریلیف دیں گے۔ تیل کی جو قیمت خرید ہے اسی پر بیچنا پڑے گا۔ تحریک انصاف کے لانگ مارچ سے متعلق کیس میں آئی جی اسلام آباد، چیف کمشنر اسلام آباد اور وفاقی سیکرٹری داخلہ کی رپورٹ سپریم کورٹ میں جمع کرا دی۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ سپریم کورٹ میں آئی جی اسلام آباد کی جانب سے جمع کرائے گئے رپورٹ کے مطابق مظاہرین کو ریڈ زون میں داخل ہونے کے لیے چیئرمین پی ٹی آئی نے ہدایت دی۔ رپورٹ میں بتایا گیا کہ سپریم کورٹ کے احکامات کے باوجود مظاہرین ریڈ زون میں داخل ہوئے۔ چیئرمین پی ٹی آئی کی ویڈیو پیغام میں کارکنوں کو ڈی چوک پہنچنے کا کہا گیا۔ پولیس رپورٹ کے مطابق 700 سے 800 مظاہرین ریڈ زون میں داخل ہوئے۔ پولیس اور دیگر قانون نافذ کرنے والے اداروں نے مظاہرین کو روکنے کی ہر ممکن کوشش کی۔ مظاہرین نے کنٹینرز اور دیگر رکاوٹیں ہٹائیں۔ فواد چودھری، زرتاج گل، سیف اللہ نیازی اور عمران اسماعیل سمیت دیگر رہنما اشتعال دلاتے رہے، جبکہ چیئرمین تحریک انصاف سپریم کورٹ کے حکم کے باوجود H9 گراؤنڈ نہیں گئے۔ حکومت نے تحریک انصاف کے 17 رہنماؤں کی گرفتاری کے لیے وارنٹ حاصل کر لیا۔ خیبر پختونخوا اسمبلی نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخانہ بیانات دیے جانے پر مذمتی قرارداد منظور کرتے ہوئے بھارت سے ہر قسم کی تجارت پر مکمل پابندی کی قرارداد منظور کر لی۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ صوبائی اسمبلی میں منظور ہونے والی قرارداد کے متن میں کہا گیا ہے کہ بھارتی حکمران جماعت بی جے پی کے رہنماؤں کے گستاخانہ بیانات قابل مذمت ہیں، جس پر بھارتی سفیر کو طلب کر کے احتجاج ریکارڈ کرایا جائے، ساتھ ہی بھارت کے ساتھ سفارتی تعلقات مکمل طور پر منقطع کر دیے جائیں۔ قرارداد میں کہا گیا کہ نبی آخر الزماں صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت و ناموس ہمارے ایمان کا لازمی جز ہے، لہٰذا نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اقدس میں کسی قسم کی گستاخی قبول کرنے کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا۔ قرارداد میں بھارتی مصنوعات کے مکمل بائیکاٹ کا بھی مطالبہ کیا گیا۔ گزشتہ روز انتقال کر جانے والے رکن قومی اسمبلی و معروف ٹی وی اینکر ڈاکٹر عامر لیاقت کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ گزشتہ روز انتقال کر جانے والے رکن قومی اسمبلی و معروف ٹی وی اینکر ڈاکٹر عامر لیاقت کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی۔ عامر لیاقت کی نماز جنازہ ان کے بیٹے احمد نے پڑھائی۔ عبداللہ شاہ غازی کے مزار کے احاطے میں نماز جنازہ ادا کی گئی۔ نماز جنازہ میں عامر لیاقت کے چاہنے والوں کی بڑی تعداد موجود تھی۔ طوبہ انور نے اپنے انسٹاگرام اکاؤنٹ پر اسٹوری شیئر کرتے ہوئے عامر لیاقت کی وفات پر افسوس کا اظہار کیا اور لکھا کہ اپنی زندگی کے دوران عامر لیاقت نے بہت سی زندگیوں کو متاثر کیا۔ میری دعا ہے کہ عامر لیاقت حسین کی آگے کی زندگی آسان ہو۔ پولیس حکام کا کہنا تھا کہ عامر لیاقت حسین کی میت ایک معمہ بن چکی ہے۔ یہ ہائی پروفائل کیس ہے اور پولیس نے اس حوالے سے مزید تحقیقات کرنی ہے۔ گلوبل میمن ٹی وی کے نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے گلوبل میمن ٹی وی۔